बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, पीरोवाल प्रेस क्लब के सीनियर सहाफ़ी और चेयरमैन पीरोवाल प्रेस क्लब हानेवाल को हार्ट अटैक, मुल्तान कार्डियोलॉजी मुंतकिल। रिपोर्ट कर रहे हैं मियां अब्दुल वहीद इमराना, क्राइम रिपोर्टर एमबी न्यूज़ साउथ पंजाब। पीरोवाल प्रेस क्लब खानेवाल के सीनियर सहाफ़ी और चेयरमैन पीरोवाल प्रेस क्लब खानेवाल राव मोहम्मद नासिर को गुज़िश्ता रोज़ दिल में शदीद तकलीफ शुरू हो गई, जिसकी वजह से अचानक हार्ट अटैक हुआ। फौरी तौर पर मुल्तान चौधरी परवेज इलाही कार्डियोलॉजी सेंटर में मुंतकिल कर दिया गया, जहां पर इन्हें स्टंट डाल दिया गया और अब इनकी हालत खतरे से बाहर है। पाकिस्तान मीडिया काउंसिल के चीफ ऑर्गेनाइजर और साबिक जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब खानेवाल में मियां अब्दुल वहीद इमराना इनकी तहमादारी के लिए इनके घर गए और इनके हमरा सदर पीरोवाल प्रेस क्लब खानेवाल राव सलीम कादरी, जनरल सेक्रेटरी उमर दराज समेत राव सलामत मोहम्मद नईम सैयद शमशेर नासिर की आयादत और जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। आगे बढ़े और आपको बताते चले, अलीपुर 3 बाअसर अफराद ने असले के जोर पर 2 खवातीन को अगवा के बाद ज्यादती का निशाना बना डाला। अलीपुर थाना सदर की हदूद इलाका माड़िया में बाअसर अफराद आकिब माछी और शाहिद माछी ने गन पॉइंट पर अकरम माछी की अहलिया नगीना और बहन सना को अगवा करके डेरे पर ले जाकर इज्तिमाई ज्यादती करते रहे, जबकि हमरा काशिफ माछी पिस्टल उठाए पहरा देता रहा। तलाश करने पर वुरसा ने डेरे से चीहो पुकार की आवाज पर पहुंचे तो मुलजिमान फरार होने में कामयाब हो गए। पुलिस थाना सदर ने मुतासिर खातून के खामन की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई शुरू कर दी। आगे बढ़े और आपको बताते चले, ओकाड़ा से एमबी न्यूज के डेप्टी ब्यूरो चीफ सरदार शानी भट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस मुकाबला 2 डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। ओकाड़ा थाना कैंट के नवाह 12-4L में पुलिस मुकाबला इब्तदाई तफ्तीश में खतरनाक डाकुओं की शिनाख्त मजहर हुसैन उर्फ मजहरी और जिद्दी अहमद के नामों से हुई। बैनुल अजलाई डकैत लाहौर, पाकपतन, साहिवाल और दीगर अजला में इक़दाम कत्ल, राहज़नी और डकैती जैसे 40 से ज्यादा संगीन जुराइम में मुलविस पाए गए। 4 मुसल्लह डाकू शहरी ओसामा से 13-4L स्टॉप के नजदीक से असले के जोर पर मोटरसाइकिल, नकदी और पर्स छीन कर फरार हो गए। इत्तला मिलते ही SHO कैंट ने अपनी टीम के हमरा रिस्पॉन्स करते हुए डाकुओं का बहादुरी से ताकुब किया। 12-4L के नजदीक डाकुओं ने पुलिस पार्टी को देखते ही मुख्तलिफ इतराफ से अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने भी हिफाजत खुद इख्तियारी के तहत जवाबी फायरिंग की। आगे बढ़े और आपको बताते चले, अटक से एमबी न्यूज के नुमाइंदे हमीद अहमद आवान की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक उम्मीदवार सूबाई असम्बली अटक मलक हमीद अकबर नून लीग के भतीजे और मलक शेर अफजल के बेटे मलक मेहरान की वफात पर जिलाई सदर नज़ीर अहमद आवान, लेबर विंग नून लीग जिलाई सीनियर नायब सदर राना फहीम, लेबर विंग नून लीग तहसील सीनियर नायब सदर मलक जीशान, लेबर विंग नून लीग और तहसील सेक्रेटरी इतलात हमीद, लेबर विंग नून लीग ने दुआए मगफरत की और कहा कि अल्लाह ताला मखरूम को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए और कहा कि दुख की इस घड़ी में हम आपके साथ बराबर के शरीक हैं। आगे बढ़े और आपको बताते चले, मरी ब्यूरो चीफ एमबी न्यूज राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक कोहसार यूनिवर्सिटी मरी में 9 तामीर शुदा लाइब्रेरी का इफ्तिताह बादस्त जनाब राजा मोहम्मद फारूक, चेयरमैन एमताज ग्रुप हुआ। एमताज ग्रुप ने इस लाइब्रेरी की तामीर के लिए यूनिवर्सिटी इंतजामिया को 2 मिलियन रुपए की रकम अतिया की थी, जिसकी तामीर मुकम्मल होने पर आज इसका इफ्तिताह हुआ। इस मौके पर वाइस चांसलर कोहसार यूनिवर्सिटी मरी प्रोफेसर डॉक्टर सैयद हबीब अली बुखारी, डिप्टी कमिश्नर मरी आगा जहीर अब्बास शराजी, रजिस्ट्रार कोहसार यूनिवर्सिटी मरी डॉक्टर मोहसन इकबाल, फैकल्टी हेड्स राजा मोहम्मद हमीद, हाजी उमर हयात, मुफ्ती नदीम अब्बासी, अमाद अब्बासी, राजा आमिर जमील, मिसिस मुनज़्ज़ा, खालिद महमूद अब्बासी, रईस अब्बासी, सियासी और समाजी रहनुमा और सकाफती नुमाइंदगान भी मौजूद थे। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर मरी ने राजा मोहम्मद फारूक की तरफ से इस डोनेशन को एक शानदार मिसाल करार दिया। आगे बढ़े और आपको बताते चले, पिशावर पीटीआई रहनुमा शौकत यूसुफजई की गुफ्तगू, हरजाने का केस है, मुसलसल हाजिरी दे रहा हूँ, मुखालिफ वकील पेश नहीं हो रहे। 9 मई के बाद हम अदालत में पेश नहीं हुए थे, केस को एक तरफा किया गया था।
جو بات میں نے کی تھی آج بھی اس پر کھڑا ہوں۔ میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ عظیم ہوتی ہیں، یہ کہا ہے کہ انہوں نے پختونوں کا سودا کیا۔ موجودہ حکومت صرف باتیں کر رہی ہے، معیشت ٹھیک نہیں ہو رہی، کل پھر پٹرول مہنگا ہو گیا، یہ کہتے ہیں معیشت ٹھیک ہو گئی ہے، مہنگائی بڑھ رہی ہے تو کیسے معیشت ٹھیک ہو گئی؟ سیاسی آزادی اس ملک میں نہیں ہے۔ ڈیلے کرتے رہے تاکہ بلیک میلنگ کر سکے، تاکہ عمران خان کو ڈرایا جا سکے۔ عمران خان نہ ڈرتا ہے نہ جھکتا ہے، نہ انشاءاللہ وہ این آر او یہ کر رہے ہیں، مر جائیں گے این آر او کرتے کرتے۔ عمران خان این آر او نہیں لے گا۔ اب این آر او کی ضرورت حکومت کو، عمران خان کو نہیں ہے، وہ تو ڈٹا ہوا ہے۔ آپ جو بھی کریں، جتنا آپ نے کرنا تھا آپ نے کر لیا۔ آپ نے لوگوں کو مارا، آپ نے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا، آپ نے لوگوں کو غلط سزائیں دی، لیکن تحریک انصاف الحمدللہ اس پاکستان کی سب سے مقبول ترین پارٹی ہے اور رہے گی انشاءاللہ۔ آپ کے یہ فیصلے ہوا میں اڑ جائیں گے انشاءاللہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں اسمارٹ اسکول AWT کیمپس نے 16 جنوری کو AWT گراؤنڈ میں سالانہ کھیلوں کا دن بھرپور جوش و خروش کے ساتھ منایا۔ یہ شاندار تقریب ڈائریکٹر محمد عارف اور پرنسپل فاطمہ افضل کی نگرانی میں منعقد کی گئی، جنہوں نے اس دن کو کامیاب بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ تقریب کا آغاز طلباء کی شاندار واک سے ہوا، جس میں نظم و ضبط اور اتحاد کا مظاہرہ کیا گیا۔ اس کے بعد ایروبکس اور جمناسٹک کے شاندار مظاہرے پیش کیے گئے۔ تمام جماعتوں کے طلباء نے مختلف کھیلوں اور سرگرمیوں میں حصہ لیا، جس میں دوڑ، گھوڑی ریس اور دیگر دلچسپ مقابلے شامل تھے، جنہوں نے حاضرین کو خوب محظوظ کیا۔ ڈائریکٹر محمد عارف نے کھیلوں کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ یہ ٹیم ورک، نظم و ضبط اور جسمانی صحت کو فروغ دیتا ہے۔ پرنسپل فاطمہ افضل نے طلباء کی محنت کو سراہا اور شاندار تقریب کے انعقاد پر اساتذہ کی کاوشوں کی تعریف کی۔ بچوں نے آپ کے اسکول میں کتنے پوزیشن آگے بڑھا دیا؟ ابھی ہماری جو ہے پورے پاکستان میں فرسٹ پوزیشن آئی ہے اس کمپٹیشن میں۔ ہمارے بہت سارے بچے جو ہیں نیشنل لیول تک جا رہے ہیں، یہیں سے ہوتے ہیں ریجنل لیول، کلسٹر لیول اور پھر آگے نیشنل لیول تک جا رہے ہیں۔ تو ہماری بچی کی جو ہے فرسٹ پوزیشن ہے پورے پاکستان میں۔ میڈم آپ ہر سال کی طرح اس سال جب بھی کوئی جنوری کا موسم ہو جاتا ہے، موسم بدل جاتے ہیں، اس بار آپ کا گراؤنڈ بھی بدل گیا، کیسے فارمیسی دکھا رہے ہیں آپ کے بچوں نے؟ ماشاءاللہ سب بچے جو ہے پارٹیسپیٹ کیے سب نے، اور سب جو ہے اپنا ٹیلنٹ دکھا رہے ہیں۔ کیا پیغام دیں گے میڈم ان کے پیرنٹس کے لیے، آپ ان کے والدین کے لیے؟ میں کہنا چاہوں گی کہ اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ جو ہے نام روشن کرے گی؟ یہ جتنے ہیں آپ کے سامنے، یہ آپ کے دوست ہے، فرینڈ ہے، آپ کا میم بھی کھڑی ہے، ان کے نام روشن کریں گے آپ؟ جی بالکل، سب کوشش کر رہے ہیں؟ بہت شکریہ۔ اپنے نام بتاؤ، آپ کہاں سے ہیں؟ میں پشاور سے ہوں، میں پشاور میں رہتی ہوں، لیکن بیسیکلی میں جو ہوں خیبر پختونخوا۔ اچھا، آپ کا جو ٹیم آج اسکول جیسے اور بتائیں کیسے پڑھائی جا رہے ہیں؟ بہت اچھا پڑھایا جا رہا ہے یہاں پر، آؤٹ اسٹینڈنگ پڑھائی ہمارا ہر سال پوزیشن بھی آتا ہے ماشاءاللہ، ہم بہت ہائی گریڈ سے پاس کرتے ہیں۔ کیا خواہش ہے، کیا بننا چاہتے ہو آپ؟ میں آرمی ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں۔ آرمی ڈاکٹر، ایک امیر آفیسر بننا چاہتے ہیں، بڑا خواہش ہے، بڑا دل ہے، بڑا پہچان ہے، کتنے محنت ہے؟ انشاءاللہ ہم اس کو پورا بھی کر کے رہیں گے۔ ہمارے آپ کے ساتھ کون سپورٹ کرے اس وقت؟ ہمارے پاس ہماری ٹیچرز کی سپورٹ ہے، ہمارے اسکول سارے جو ہمارا آپ کا کون سے ٹیچر ہے جو آپ کے ساتھ محنت کر رہے ہیں؟ میری فزکس کی ٹیچر ہے مس آسیہ، وہ ہم میرے ساتھ بہت زیادہ محنت کرتی ہے، وہ ہمیں پڑھاتی بھی۔ کیسے چھوڑیے، کیونکہ یہ موقع کبھی کبھار ملتے ہیں بچوں کے ساتھ۔ میرے بیٹے نے کہا کہ آپ نے ضرور آنا ہے، تو میں نے کچہری ہائی کورٹ کا کام چھوڑ دیا اور بیٹے کے ساتھ آ گیا، تو یہ بڑا اچھا فیل کیا، بڑا اچھا پروگرام ارینج کیا۔ اور یہ اچھا، یہ جو ٹیچرس ہیں ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے، ان کی جو ٹیچرس ہیں؟ یہ جو جس نے پروگرام ارینج کیا، یہ جو سارے بچوں نے بڑا اچھا پرفارم کیا۔ میرا بیٹا بھی جو ہے نا فرسٹ آیا ہے، اس نے بھی مبارک ہو، مبارک ہو۔ تھینک یو۔ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام تو میں یہ دینا چاہتا ہوں کہ سارے بچوں، کیونکہ آج کل زمانہ کافی لوگ کافی ڈپریشن میں ہے نا، تو پیرنٹس بھی ڈپریشن میں، اس طرح بچے بھی، چھوٹے بچے بھی ہیں، تو یہ انٹرٹینمنٹ ہونا چاہیے۔ یعنی اگر آپ کا جسم مضبوط ہے تو اس میں عقل بھی سلیم ہوگا، اور آپ جو ہے نا
बेहतरीन तालीमी कारकर्दगी भी दिखा सकते हैं। तो इसके लिए हम जिस्मानी तरबियत को बहुत ज़्यादा हम फोकस कर रहे हैं। ये आप देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे बच्चियाँ छोटे बड़े सब इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। मैं आप लोगों को भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने टाइम दिया इसके लिए। MNA साहब हमारे आए हैं, उनके को भी शुक्रिया अदा क्या अपनी बच्चों के क्या पैगाम देना चाहेंगे मैं सर? यही कहूँगा कि आप अपनी कंप्लीट नशोनुमा पे मजमूई नशोनुमा पे फोकस करें, जिस्मानी नशोनुमा और उसके अलावा ज़हनी नशोनुमा। आगे बढ़े और आपको बताते चले सूबाई वजीर रमेश सिंह अरोड़ा की बरतानवी हाई कमीशन मिस्टर बीन से मुलाकात। पंजाब में मजहबी अक़लियतों की फलाह बहबूद के लिए हुकूमत के इक़दामात पर गुफ्तगू। मजहबी अक़लियतें हमेशा से हमारे समाजी ढांचे का अहम हिस्सा रही हैं। हुकूमत का अज़म है कि इनको इज़्ज़त, एहतराम और बराबरी के हकूक़ फराहम किए जाएँ। पंजाब को मजहबी हम आहंदगी और शमूलियत का मॉडल बनना चाहिए। सिख मैरिज एक्ट के बाद अब हिंदू मैरिज एक्ट के रोल्स की मंजूरी दी गई है। मजहबी अक़लियतों को सरकारी स्कीमों तक रसाई और इनके हकूक़ की कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम की जा रही है। पंजाब की अक़लियती नौजवान नस्ल को बाख्तियार बनाने के लिए स्कॉलरशिप्स फराहम की जा रही हैं। बरतानवी हाई कमीशन ने पंजाब हुकूमत के उठाए गए इक़दामात की तारीफ की। आगे बढ़े और आपको बताते चले अगीती कपास की खसूसी आगाही मुहिम चलाई जा रही है। सईद सोलंकी असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तोसी सादिका आबाद अगीती कपास की खसूसी मुहिम के सिलसिले में कासान बोर्ड रहीम यार खान के ज़िलई सदर डॉक्टर मुख्तार अहमद ने अपने वफद के हमरा सईद अहमद सोलंकी असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तोसी सादिका आबाद के दफ्तर में मुलाकात की। इस मौके पर सईद अहमद सोलंकी असिस्टेंट डायरेक्टर सादिका आबाद ने कहा कि अगर ज़िमींदार कपास की भरपूर पैदावार लेना चाहते हैं तो अकीती कपास काश्त करें। अकीती कपास कमात से खाली होने वाले रकबे पर काश्त हो सकती है। इसके अलावा कनोला, सरसों, सब्जियात और चारा जात से खाली होने वाले रकबे पर कपास काश्त की जा सकती है। वफद में शामिल खलीलुर रहमान तहली तहसील सदर सादिका आबाद और चौधरी मुबारक अली नंबरदार 167 NB ने कहा कि यूनियन कौंसलर ढांडी और बदरू अब्बासिया और संजरापुर के मौजूदात में सरसों और कनोला काश्त है। न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। देखते रहे MB न्यूज, क्योंकि MB न्यूज है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज नेटवर्क।